हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। थैंक यू सो मच। बुर्ज सुमला इल्म नजूम का छठा बुर्ज है। जो लोग 24 अगस्त और 23 सितंबर के दरमियान पैदा होते हैं, ये उनका सितारा है। इस बुर्ज में पैदा होने वाले लोग आम तौर पर मेहरबान, सख्त मेहनती होते हैं। इस बुर्ज में 16 सितारे हैं। इनके खुशकिस्मत अदाद हैं 5, 14, 23, 32, 41, 50 और खुशकिस्मत दिन है बुध। खुशकिस्मत फूल है चंबेली। इनकी ताकत के बारे में अगर हम कुछ बात करें तो ये बाइल्म, वफादार, सख्त मेहनती, तज्ज़ियाकार, तहकीककार हैं। और अगर हम इनकी कमज़ोरियों के बारे में बात करें तो ये जल्द ही परेशान हो जाते हैं और शर्माते हैं। अपनी और दूसरों की ज़ात पर बेहद तनकीद और हर वक्त काम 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 और बस काम करते हैं। बुर्ज सुंबला का मुस्बित पहलू। इन लोगों को कुछ नया सीखने में बड़ी ही खुशी होती है और ये हर वक्त तैयार रहते हैं कुछ ना कुछ सीखने के लिए। एक खरा और सच्चा सुंबला शख्स कभी भी ख़याली दुनिया को पसंद नहीं करता और हमेशा हकीकत की दुनिया में ही रहता है। ये लोग बड़े ही तज्ज़ियाकार साबित होते हैं और जो भी इनके पास कोई भी मुश्किल लेकर आता है फ़ौरन उसको हल करने की पूरी कोशिश करते हैं। इनसे ताल्लुक़ रखने वाले लोग बड़े ही काबिल एतमाद होते हैं। ये लोग आजिज़ी और इंकिसारी का पैकर होते हैं। इनकी कोशिश होती है कि किसी भी मामले में अपनी टांग ना अड़ाएं, बगैर सीधा अपने रास्ते की जानिब ही गामज़िन हो जाते हैं। सुंबला अफराद अक्सर व बेशतर वफ़ादार ही साबित होते हैं, दोस्ती खूब निभाते हैं। ये लोग अपने काम को बेहतर तौर पर ही सर अंजाम देना पसंद करते हैं। ये असूलों के पक्के होते हैं और कभी भी अपने असूलों का सौदा नहीं करते। बुर्ज सुंबला अफराद की सोच किसी भी दानश्वर की सोच से कम नहीं होती। ये लोग मोहब्बत तो ज़रूर करते हैं लेकिन जज्बाती मोहब्बत से हमेशा दूर ही रहते हैं। ये अफराद बड़े ही सखी और हमदर्द साबित होते हैं। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शराकतदारी में हमेशा कामयाब ही रहते हैं। इनकी कदर करने वाले लोग होते हैं। सुंबला ख़वातीन को अपने मर्दों पर बड़ा ही एतमाद और यकीन होता है। मनफी पहलू। ये लोग कुछ ज़्यादा ही तनकीदी होते हैं और बिला वजह ही लोगों पर तनकीद करते रहते हैं। ये लोग थोड़े से मुंह फट भी साबित होते हैं और गुस्से में किसी का भी लिहाज नहीं रखते। थोड़े से चिड़चिड़े और बदमजाज भी होते हैं। हमेशा पुराने ख्यालात पर ही यकीन रखते हैं और इनके जहन में नए ख्यालात बिल्कुल भी नहीं आते। दूसरों के फ़ैसले पर इन्हिसार करने वाले लोग साबित होते हैं। इनमें एक मनफी चीज़ ये भी है कि ये कुछ ज़्यादा ही शर्मीले वाक़या होते हैं, जिसकी वजह से बहुत से मौक़ों को ज़ाया कर बैठते हैं। इनकी सोच हमेशा मुंतशिर ही रहती है और ये अपने ख़यालात का इजहार जल्द ही कर देते हैं। ये लोग थोड़े से लड़ाका भी साबित होते हैं, दूसरों की मदद के तलबगार भी रहते हैं, कुछ हद तक जल्दबाज साबित होते हैं। ये लोग अक्सर व बेशतर अपने दिल के राज ज़ुबान पर ले आते हैं और ये नहीं देखते कि सामने इनका दोस्त है या दुश्मन है। जब तक ये लोग नुकसान ना उठा लें, इनके लिए अपने दुश्मन और दोस्तों में फ़र्क करना मुश्किल होता है। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपने ताल्लुकात में थोड़े से लापरवाह साबित होते हैं। कभी कभार प्यार और मोहब्बत में शिद्दत पसंद जज्बात रखने की वजह से नुकसान उठा लेते हैं। बुर्ज सुंबला अफराद के बारे में हैरत अंगेज़ मालूमात। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो कहते हैं वो करते हैं, सिर्फ बातें ही नहीं करते। इससे मुंसलिक लोग बड़ा ही शानदार दिमाग रखते हैं, जिसकी बदौलत ये लोग जिस कदर भी उलझा हुआ मामला हो सुलझा लेते हैं। जल्द ही उलझन और झुंझलाहट का भी शिकार हो जाते हैं। ये लोग अपने जज्बात का इजहार मुश्किल से ही करते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये लोग बड़े ही जज्बाती होते हैं। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जब तक ख़ुद किसी चीज़ को अपनी आंखों से न देख लें, इन पर एतबार मुश्किल से ही करते हैं। ये अपनी ही एक मजबूत राय रखते हैं और अपनी आवाज़ को बग़ैर किसी खौफ व ख़तर के बुलंद करना जानते हैं। ये लोग अक्सर परेशान और बहुत ज़्यादा सोचने के आदी होते हैं।
یہ لوگ پیار اور محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، نہ کہ لڑائی جھگڑا کرنے والے لوگ۔ یہ لوگ لیکچر سننے کے عادی نہیں ہوتے اور نہ ہی کسی کے مشورے پر کان دھرتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مستقبل کو مضبوط بنانے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتے ہیں اور سخت محنت کرتے رہتے ہیں۔ رومانوی طور پر برسملا کا رویہ یا تعلق۔ چونکہ یہ لوگ دوسرے لوگوں سے ذرا مختلف ثابت ہوتے ہیں، اسی لیے رومانوی طور پر ان کی سوچ کا اندازہ بھی مختلف ہی ہوتا ہے۔ برسملا سے تعلق رکھنے والے لوگ شاندار لوگوں کو ہی اپنا پریمی منتخب کرنا چاہتے ہیں، اگرچہ یہ لوگ اپنے پیار کے اظہار کے لیے زیادہ الفاظ کا چناؤ کم ہی کرتے ہیں۔ یہ ہمیشہ دوسرے طریقے ہی اپناتے ہیں اور اپنی چاہت کے اظہار کے لیے یہ لوگ ایک سے زائد لوگوں کے ساتھ تعلقات بنانے سے پرہیز کرتے ہیں۔ کسی کو بھی اپنا ساتھی منتخب کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ یہ شخص کس حد تک ان کے لیے مخلص ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ ثابت قدمی کے ساتھ ہی چلتے ہیں اور ان کو دھوکہ بالکل بھی نہیں دیتے۔ اپنی شریک حیات کے متعلق بھی فیصلہ سوچ سمجھ کر کرتے ہیں۔ یہ لوگ بڑے ہی رومانوی ہوتے ہیں اور اپنی رومانوی حرکات سے اس چیز کا احساس اکثر و بیشتر اپنے پریمی یا پھر شریک حیات کو دلاتے رہتے ہیں۔ اہل خانہ اور دوستوں کے ساتھ تعلقات۔ یہ لوگ بڑے ہی مہربان اور مددگار دوست ثابت ہوتے ہیں۔ یہ جب بھی کوئی مشورہ دیتے ہیں تو بڑا ہی شاندار مشورہ دیتے ہیں۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی دوستی کچھ زیادہ لوگوں سے ہرگز نہیں ہوتی۔ یہ جن سے بھی تعلقات رکھتے ہیں بڑے ہی شاندار رکھتے ہیں۔ اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ یہ اپنی محبت، اپنی شفقت کا ضرور اظہار کرتے ہیں، اور جب ان کے خاندان کا کوئی فرد بڑھاپے کو پہنچ جائے تو یہ ان کا خاص خیال رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارتے ہیں، اور یہ اپنے دوستوں اور خاندان کے افراد کو صرف باتوں سے ہی خوش نہیں رکھتے بلکہ ان کے لیے کچھ عملی طور پر بھی کرتے رہتے ہیں۔ سنبلا مرد۔ سنبلا مرد بہت ہی وفادار ثابت ہوتے ہیں۔ یہ مرد و حضرات مشینی کاموں میں بڑی ہی دلچسپی رکھتے ہیں۔ سنبلا افراد میں نفاست پسندی بھی پائی جاتی ہے اور سلیقہ شاعری بھی۔ یہ افراد ضرورت کی پیش نظر خود کو حالات کے مطابق ڈھال لینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان لوگوں میں ایک عجیب بات یہ بھی ہے کہ کسی بھی چیز میں کوئی خامی یا پھر نقص دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ برسملا والے مرد و حضرات بیکار بیٹھنے اور فضول گفتگو یا کاموں کا حصہ بننا بالکل بھی پسند نہیں کرتے۔ یہ لوگ دوسروں کا مشاہدہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ان افراد کا معیار زندگی بلند ہوتا ہے اور کپڑوں کے انتخاب میں بڑے ہی حساس ہوتے ہیں۔ برسملا مردوں کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ دوسرے افراد کو ان سے فائدہ ہی پہنچے۔ یہ لوگ کسی کی جاب کرنے کی بجائے اپنا کاروبار کرنا پسند کرتے ہیں۔ ان مردوں کو سفر کرنے کا بڑا ہی شوق ہوتا ہے۔ برسملا سے تعلق رکھنے والے مرد اپنی زندگی میں کامیاب ہی رہتے ہیں اور یہ بہت جلد ہی دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کر لیتے ہیں۔ دوسرے لوگ مشکل سے ہی ان کو دھوکہ دے سکتے ہیں۔ برسملا سے تعلق رکھنے والے لوگ دوسروں کی زندگیوں میں کم ہی دخل اندازی کرتے ہیں۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے مرد حضرات گندگی سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ سجاوٹ اور خوبصورتی سے انہیں گہرا لگاؤ ہوتا ہے۔ سنبلا خواتین۔ برسملا خواتین بڑی ہی خوبصورت ہوتی ہیں اور یہ جو بھی ذمہ داری اپنے ہاتھ میں لیتی ہیں اس کو پورا کرتی ہیں۔ ان میں ایک خامی یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ جلدی سے اپنی غلطی یا کوتاہی کا اعتراف نہیں کرتی۔ یہ خواتین اپنی محبت میں کوئی رکاوٹ برداشت نہیں کرتی۔ یہ خواتین بڑے ہی مضبوط کردار کی مالک ہوتی ہیں اور اپنی عزت پر کسی بھی قسم کا داغ نہیں لگنے دیتی۔ کوئی مرد آسانی کے ساتھ ان کو اپنے جال میں پھنسا نہیں سکتا۔ یہ خواتین بڑی ہی باوفا ثابت ہوتی ہیں اور اپنے ساتھی یا شوہر کا آخری دم تک ساتھ دیتی ہیں۔ یہ خواتین دیگر خواتین کے مقابلے میں بڑی ہی احتیاط کے ساتھ ہی اپنے لباس کا انتخاب کرتی ہیں۔